वजीर IT तारक रामाराव ने इंस्पायर कंपनी के इनोवेशन सेंटर का फाइनेंशियल डिस्ट्रिक्ट में इफ्तिताह अंजाम दिया। इंस्पायर मल्टी ब्रांडेड रेस्टोरेंट कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर अमेरिका के अटलांटा में है। इस कंपनी ने हैदराबाद में इनोवेशन सेंटर के क़याम का ऐलान किया था। जनवरी 2023 में दाऊस में आलमी माशी फोरम के इजलास के मौके पर वजीर IT तारक रामाराव से मुलाकात के दौरान इस कंपनी के नुमाइंदों ने अपने सेंटर के हैदराबाद में क़याम पर रजामंदी जाहिर की थी। महकमा मौसमियात ने आइंदा 3 दिनों के दौरान रियासती दारुल हुकूमत हैदराबाद के अलावा अजला में शदीद बारिश का इम्कान जाहिर किया है। महकमा मौसमियात ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि 16 सितंबर को अजला आदिलाबाद, आसिफाबाद, निर्मल, निज़ामाबाद, जगतियाल और कामारेड्डी में बाज़ मकामात पर शदीद बारिश का इम्कान है। आइंदा 4 दिनों के दौरान बाज़ अजला में कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश होगी। आइंदा 7 दिनों के दौरान रियासत के बेशतर मकामात पर हल्की ता औसत या फिर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। रियासती वजीर सत्यवती राठौड़ ने कहा है कि मिनी आंगनवाड़ी को असल आंगनवाड़ी में तब्दील करने के अहकाम जारी किए जाएंगे। अमीरपेट के मधुरा नगर में बहबूदिये ख़वातीन व अतफ़ाल के दफ्तर में आंगनवाड़ी टीचर्स के साथ उन्होंने इजलास मुनक़िद किया। बाद मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि सबकदोशी की हद उम्र में इजाफ़ा और सबकदोशी के बाद टीचर्स और आयाओं को रकम की फराहमी को भी यकीनी बनाया जाएगा। हिमायत नगर में ख़वातीन की बड़ी तादाद ने डबल बेडरूम मकानात की तकसीम में नाइंसाफ़ी का इल्ज़ाम लगाते हुए एहतजाज किया। उन्होंने हुकूमत के ख़िलाफ़ शदीद नारेबाजी की। उन्होंने तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि 2016 से वो गरीबों को डबल बेडरूम मकान फराहम करने की स्कीम के लिए दरख्वास्त दे रहे हैं, लेकिन इस पर कोई तवज्जो नहीं दी जा रही है। उन्होंने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि कई मरतबा मुतल्लिक़ा रुकन असम्बली और अहदेदारों को भी तवज्जो दिलाई गई जो ला हासिल रही। स्किल डेवलपमेंट केस के सिलसिले में तेलुगुदेशम के कौमी सदर व आंध्र प्रदेश के साबिक़ वज़ीर आला एन चंद्रबाबू नायडू फ़िलहाल जेल में महरूस हैं। उनकी कानूनी टीम ने आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट से दरख्वास्त की है कि उनको ज़मानत पर रिहा किया जाए। चंद्रबाबू नायडू के वकील सिद्धार्थ लूथरा ने अदालत पर जोर दिया कि उनके ख़िलाफ़ जो इल्ज़ामात हैं उन इल्ज़ामात को कलअदम करार दिया जाए। उन्होंने कहा कि चंद्रबाबू की गिरफ्तारी के लिए मुनासिब तौर पर इजाज़त हासिल नहीं की गई है। ताहम सरकारी वकील ने बहस करते हुए कहा कि चूँकि इस मामले की तहकीकात जारी है, इसीलिए इस मरहले पर ज़मानत देना मुनासिब नहीं है। हाई कोर्ट ने CID से दरख्वास्त की है कि वो इस मामले की तहकीकात करे और तफसीलात अदालत में पेश करे। अदालत इस मसले पर हतमी नतीजे पर पहुँचने से पहले दोनों फरीक़ैन के दलाइल की समाअत करेगी। इस मामले की समाअत आइंदा मंगल तक मुलतवी कर दी गई है। कैंसर के सिलसिले में अवाम में बेदारी पैदा करने के लिए आइंदा माह शहर में मुनक़िद की जाने वाली दौड़ के सिलसिले में कमिश्नर पुलिस साइबराबाद स्टीफन रविंद्रा ने पोस्टर जारी किया। ग्रेस कैंसर फाउंडेशन की जानिब से अक्टूबर में गच्चीबौली स्टेडियम में ये हाफ मैराथन 10K 5K रन मुनक़िद की जाएगी। कैंसर के सिलसिले में अवाम में बेदारी पैदा करने के लिए इस प्रोग्राम को स्टीफन रविंद्रा ने काफ़ी अहम करार दिया। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने सैयद सैफुद्दीन मरहूम की अहलिया अंजुम शाहीन को डबल बेडरूम मकान
الاٹ کرنے کے احکام حوالے کیے۔ سید سیف الدین کا تعلق حیدرآباد سے تھا۔ جاریہ سال 31 جولائی کو جے پور ممبئی جانے والی ٹرین میں آر پی ایف کے کانسٹیبل چیتن سنگھ کی گولی سے ہلاک ہونے والوں میں سیف الدین بھی شامل تھے۔ قبل ازیں بیرسٹر اسد الدین اویسی نے اپنی پارٹی کی جانب سے سید سیف الدین کے ارکان خاندان کی مالی مدد بھی کی تھی۔ اکبر الدین اویسی قائد مجلس مقننہ پارٹی نے پرانے شہر میں میٹرو ریل کے کاموں کا آغاز کرنے کی میٹرو کے عہدیداروں کو ہدایت دی۔ انہوں نے مہدی پٹنم سے جھرہ اور پرانے پل کو جوڑنے کی تجویز بھی پیش کی۔ انہوں نے موسیٰ ندی پر اس راہداری کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ انہوں نے ایل بی نگر سے فلک نما اور ایئرپورٹ تک میٹرو کو جوڑنے کے سلسلے میں بھی تفصیلات عہدیداروں سے حاصل کی۔ انکم ٹیکس کے عہدیداروں نے ٹیکس کی چوری کے معاملے کی تحقیقات کے حصے کے طور پر اتر پردیش کے سابق وزیر و سماجوادی پارٹی کے سینئر لیڈر اعظم خان کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھیوں کے مکانات پر دھاوے کیے۔ تقریباً 30 مکانات پر دھاوے کیے گئے۔ رامپور، لکھنؤ، سہارنپور، غازی آباد، میرٹھ کے علاوہ پڑوسی ریاست مدھیہ پردیش میں بھی بعض مقامات پر یہ دھاوے کیے گئے۔ اطلاعات کے مطابق اعظم خان اور ان کے ارکان خاندان کی جانب سے چلائے جانے والے بعض ٹرسٹ کے امور کے سلسلے میں بے قاعدگیوں پر یہ دھاوے کیے گئے۔ ریجنسی پبلک اسکول اور ریجنسی انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی سیتاپور کی بھی آئی ٹی کے عہدیداروں نے تلاشی لی۔ چھ ماہ کے زیر التوا اعزازیہ کو فوری جاری کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے دوپہر کے کھانے کی اسکیم کے ورکرز نے دھرنا دیا۔ یہ دھرنا چوک اندرا پارک پر دیا گیا۔ اس دھرنے کی تائید سی آئی ٹی یو نے کی۔ اس موقع پر احتجاجیوں نے حکومت کے خلاف نعرے بازی کی اور مطالبہ کیا کہ ان کے اعزازیے کی رقم فوری طور پر جاری کی جائے۔ محمد معظم خان رکن اسمبلی بہادر پورہ نے ترنگا ریلی کے سلسلے میں بہادر پورے کے کارپوریٹرز کے ساتھ ایک جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ 17 ستمبر کو درگاہ یوسفین تا عیدگاہ بلالی ماساب ٹینک قومی یکجہتی کے دن کے موقع پر بیرسٹر اسد الدین اویسی ایم پی و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی قیادت میں یہ ترنگا ریلی نکالی جانے والی ہے۔ بعد ازاں عیدگاہ گراؤنڈ پر ایک جلسہ عام بھی منعقد کیا جائے گا۔ محمد معظم خان نے مجلسی کارپوریٹرز بوتھ کے سطح کے صدور اور پارٹی کارکنوں پر زور دیا کہ وہ تیگل گنٹا چوراہے پر 11 بجے دن ریلی میں شریک ہوں۔ بعد ازاں درگاہ یوسفین نامپلی میں ہونے والی ترنگا ریلی میں بھی شامل ہوں۔ آرٹس کالج عثمانیہ یونیورسٹی کی تاریخی عمارت کو رنگ برنگی خوبصورت روشنیوں سے سجایا گیا ہے۔ لیزر اینڈ ساؤنڈ شو کا آغاز گزشتہ شب کیا گیا۔ اس لیزر شو کے ذریعے مشہور یونیورسٹی کے ثقافتی ورثہ اور آرٹس کالج کے مختلف شعبہ جات کے رول کو اجاگر کیا گیا ہے۔ اس میں 2001 سے 2014 تک تلنگانہ تحریک کے احتجاج کو بھی نمایاں کیا گیا ہے۔ اس شو میں ہندی میں آواز سرکردہ بالی ووڈ اداکار اجے دیوگن نے دی ہے، جبکہ تیلگو اداکار رانا ڈگو بٹی نے تیلگو ترجمے کے لیے اپنی آواز دی ہے۔ یہ لیزر شو 30 منٹ جاری رہا، جس کا افتتاح مرکزی وزیر سیاحت کشن ریڈی نے کیا۔ ریاستی وزیر سیاحت سرینواس گوڑ اور یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر رویندر بھی اس موقع پر موجود تھے۔
ایک 16 سالہ طالب علم لاپتہ ہو گیا ہے۔ ان کی والدہ نے بتایا کہ سنتوش نگر کے رہنے والے 16 سالہ سرباز حسین سکسیس جونیئر کالج میں زیر تعلیم ہے۔ کالج جانے پر گیٹ بند ہونے پر وہ گھر واپس ہو گئے، بعد ازاں وہ لاپتہ ہو گئے۔ اس سلسلے میں سنتوش نگر پولیس سے شکایت کی گئی ہے۔ جس کسی کو بھی نظر آئے مہربانی فرما کر سنتوش نگر پولیس کو اس بات کی اطلاع دیں۔ میدک کے رامائن پیٹ میں واقع بوائز انٹیگریٹڈ ہاسٹل میں اچانک آگ لگ گئی۔ اس واقعے کے ساتھ ہی خوفزدہ طلبہ اپنی جان بچانے کے لیے دوڑ پڑے۔ اطلاع ملتے ہی فائر بریگیڈ کے عملے نے وہاں پہنچ کر آگ پر قابو پایا۔ سمجھا جاتا ہے کہ شارٹ سرکٹ کے نتیجے میں یہ واقعہ پیش آیا۔ جرائم کے واقعات پر قابو پانے کے سلسلے میں سنتوش نگر پولیس کی جانب سے کل رات گاڑیوں کی تلاشی مہم انجام دی گئی۔ سنتوش نگر انسپکٹر شیوا چندرا اور ان کے اسٹاف نے رات دیر گئے یہ مہم انجام دی۔ اس مہم کے دوران نامناسب نمبر پلیٹس اور دستاویزات کے بغیر چلائی جانے والی گاڑیوں کو ضبط کیا گیا۔ کنچن باغ پولیس اسٹیشن کے حدود میں نصیر نامی نوجوان کے قتل کی واردات پیش آئی۔ اطلاع ملتے ہی ڈی سی پی ساؤتھ ایسٹ زون سی ایچ روپیش نے مقام واردات پہنچ کر تفصیلات حاصل کی۔ نصیر احمد 2 سال پہلے ظہیر آباد میں وشال شنڈے کے قتل کے معاملے کے ملزم تھے۔ 7 ارکان بشمول نصیر احمد اس وشال شنڈے قتل معاملے کے ملزمین میں شامل تھے۔ نصیر احمد کنچن باغ پولیس اسٹیشن کے راؤڈی شیٹر تھے۔ پولیس نے بتایا کہ اس سلسلے میں کیس درج کر لیا گیا ہے اور تحقیقات کی جا رہی ہے۔ بھارت راشٹریہ سمیتی کی رکن کونسل کے کویتا نے بی آر ایس کو کانگریس پارٹی کا قومی متبادل قرار دیا ہے۔ جگتیال حلقے میں منعقد بی آر ایس پارٹی کے آتمیہ سمیلن اجلاس میں ایم ایل سی کے کویتا نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اپنے خطاب میں انہوں نے حکومت تلنگانہ پر الزامات عائد کرنے پر کانگریس پارٹی پر تنقید کی اور کہا کہ کانگریس قائدین بغیر سوچے سمجھے بات کر رہے ہیں۔ کانگریس پارٹی بدعنوانی میں ملوث ہے۔ ایم ایل سی کے کویتا نے کہا کہ عوام نے ملک میں کانگریس پارٹی کو مسترد کر دیا ہے اور ایسی پارٹی کو جگتیال میں بھی شکست دینا چاہیے۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ کے سی آر کو عظیم قائد قرار دیتے ہوئے کہا کہ کے سی آر کی نافذ کردہ اسکیمات کو پورے ملک میں نافذ کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے اور اس لیے بی آر ایس کا آئندہ انتخابات جیتنا ضروری ہے۔ تلنگانہ کے وزیر برائے افزائش مویشیاں تلاسانی سرینواس یادو نے وزیر اعلیٰ کے سی آر کی ستائش کرتے ہوئے کہا ہے کہ کے سی آر کی قیادت میں نو تشکیل شدہ ریاست سرسبز و شاداب ہو گئی ہے۔ گجبیل حلقے کے کنڈا پوچھا ماس ذخیرہ آب میں وزیر تلاسانی سرینواس یادو نے مچھلیاں اور جھینگے چھوڑے۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ ایم ایل سی یادو ریڈی، فارسٹ ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے چیئرمین وی پرتاپ ریڈی کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ وزیر افزائش مویشیاں نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ نے کم وقت میں اس طرح سے ترقی کی ہے کہ ملک حیران رہ گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گجبیل حلقے کے لوگ بہت خوش قسمت ہیں کیونکہ ریاست کے وزیر اعلیٰ ان کے حلقے کے ایم ایل اے بھی ہیں۔ اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے ریاست کی ترقی نہ ہونے کے تبصروں پر تلاسانی سرینواس یادو نے رد عمل کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ اپوزیشن قائدین کو ریاست کی ترقی اور فلاحی پروگرام نظر نہیں آتے۔
تلنگانہ قانون ساز کونسل کے چیئرمین گتا سکھیندر ریڈی نے مرکزی حکومت پر ون نیشن ون الیکشن کے نام پر انتخابات سے قبل چالیں چلنے کا الزام لگایا ہے۔ قانون ساز کونسل کے صدر نشین جی سکھیندر ریڈی نے کہا ہے کہ اگلے سال 16 جنوری سے پہلے تلنگانہ سمیت 5 ریاستوں میں انتخابات منعقد ہوں گے اور مرکزی حکومت الیکشن سے پہلے لوگوں کو گمراہ کر رہی ہے۔ انہوں نے یقین ظاہر کیا ہے کہ جب بھی انتخابات ہوں گے KCR تیسری مرتبہ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ بنیں گے۔ ون نیشن ون الیکشن منعقد کرنے کے فیصلہ لیے جانے کے پیش نظر جی سکھیندر ریڈی نے کہا ہے کہ مرکزی حکومت چالیں چل رہی ہیں ریاستوں اور مرکز میں مودی کا گراف دن بدن گرتا جا رہا ہے۔ YS شرمیلا پر نکتہ چینی کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کے تمام مخالفین متحد ہو گئے ہیں۔ BRS رہنما کا کہنا ہے کہ ریاست کو خوشحال بنانے کے لیے وزیر اعلیٰ KCR کو ایک بار پھر چیف منسٹر بننے کی ضرورت ہے۔ مرکزی وزیر برائے سیاحت و ثقافت کے تلنگانہ BJP صدر جی کشن ریڈی نے بے روزگار افراد کی تائید میں ایک روزہ بھوک ہڑتال کا آغاز کیا۔ تلنگانہ BJP صدر و مرکزی وزیر جی کشن ریڈی کی قیادت میں ریاست کے بے روزگار نوجوانوں کی حمایت میں اندرا پارک دھرنا چوک پر ایک روزہ بھوک ہڑتال منظم کی گئی ہے۔ جی کشن ریڈی نے اس میں حصہ لیتے ہوئے بھوک ہڑتال کا آغاز کیا۔ BJP کے قومی سیکرٹری و مدھیہ پردیش انچارج مرلی دھر راؤ، سابق وزیر وجے راما راؤ، سابق MP کونڈا وشیشور ریڈی، سابق MP نرسیا گوڑ، سابق MLA چنتلا رام چندر ریڈی کے علاوہ حیدرآباد و سکندرآباد کے BJP قائدین، لیڈران، کارکنان و دیگر نے بھی اس پروگرام میں حصہ لیا۔ BJP نے حکومت تلنگانہ سے وعدے کے مطابق بے روزگاروں کو الاونس اور سرکاری محکموں میں بھرتیوں کا مطالبہ کیا ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے فلور لیڈر و MLA چندران گٹا اکبر الدین اویسی نے محکمہ اقلیتی بہبود اور وقف بورڈ کی اسکیمات کے نفاذ کا جائزہ لیا ہے۔ ڈاکٹر BR امبیڈکر سیکریٹریٹ میں محکمہ اقلیتی بہبود اور وقف بورڈ کا ایک جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ قائد مقررہ اکبر الدین اویسی نے جائزہ اجلاس میں شرکت کرتے ہوئے دونوں محکمہ جات یعنی محکمہ اقلیتی بہبود اور وقف بورڈ کی فلاح اسکیمات سے متعلق تفصیلات حاصل کی۔ دونوں محکموں کی کارکردگی کا جائزہ بھی لیا۔ عمر جلیل سیکریٹری محکمہ اقلیتی بہبود اور چیئرمین وقف بورڈ محمد وسیع اللہ خان نے اکبر اویسی کو مختلف امور سے واقف کروایا۔ وقف بورڈ CEO خواجہ معین الدین و دیگر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے نامپلی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج کے ہاتھوں پسماندہ طبقے کی ترقی کے لیے حکومت تلنگانہ کی جانب سے شروع کردہ BC بندھو اسکیم کے استفادہ کنندگان میں 1 لاکھ روپے کے چیکس کی تقسیم عمل میں آئی ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و رکن پارلیمان حیدرآباد بیسٹ اسد الدین اویسی کی ہدایت پر MLA نامپلی جعفر حسین معراج نے ملاپلی پریا گارڈن میں منعقد BC بندھو چیکس تقسیم پروگرام میں حصہ لیا اور منتخب افراد میں 1 لاکھ روپے مالیاتی چیکس تقسیم کیے۔ مہدی پٹنم کے کارپوریٹر محمد ماجد حسین، ملاپلی نمائندہ کارپوریٹر ظفر خان، وجے نگر کالونی نمائندہ کارپوریٹر شیخ محمد قاسم، ریڈ ہلز نمائندہ کارپوریٹر عارف رضوان، احمد نگر نمائندہ کارپوریٹر سرفراز صدیقی کے علاوہ دیگر نے اس پروگرام میں حصہ لیا۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے نامپلی رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے احمد نگر ڈویژن کے پوچمہ بستی کا
तफसीली दौरा किया। आवाम से फर्दन बात करते हुए उन्हें दरपेश मसाइल से वाक़फ़ियत हासिल की। बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी सदर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर MLA नामपल्ली जाफर हुसैन मिराज ने अहमदनगर डिवीज़न के पोचामा बस्ती व दीगर महल्लेजात का पैदल दौरा करते हुए अवामी मसाइल से वाक़फ़ियत हासिल की। MLA ने महकमा बल्दी बरक़ी और आब रसानी के हुकाम को मकीनों को दरपेश मसाइल की यकसुई के अहकाम भी दिए। इस मौके पर अहमदनगर डिवीज़न नुमाइंदा कॉरपोरेटर सरफराज सिद्दीकी, साबिक़ कॉर्पोरेशन मेंबर GHFC महमूद हुसैन, AIMIM सीनियर लीडर्स और कारकुनान भी मौजूद थे। दरियासना पोचामा बस्ती के मकीनों ने उनके क़दीम मकानात को मुनहदम करवाते हुए वहाँ डबल बेडरूम मकानात तामीर करवाने का MLA से मुतालबा किया, जिस पर MLA जाफर हुसैन मिराज ने मुस्बित रद्दअमल का इजहार किया और मकीनों से ख्वाहिश की कि वो मकानात की इन्हदामी और डबल बेडरूम मकानात की तामीर के लिए दरख्वास्त दाखिल करें। उन्होंने हुकूमत से डबल बेडरूम मकानात की तामीर के लिए कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से भरपूर नुमाइंदगी करने की यकीन दहानी करवाई है। सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया के रुकन सैयद शाह अब्दुल कादिर कादरी वहीद पाशा ने शहर हैदराबाद में अमन अमान की बरकरारी और गंगा जमनी तहजीब की मिसाल कायम करते हुए 28 सितंबर को निकाली जाने वाली अमन रैली मनसूख करने के इक़दाम की भरपूर सितारिश की है। सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया की जानिब से 28 सितंबर को ईद मिलादुन नबी और गणेश विसर्जन दोनों त्यौहार एक ही दिन पर होने के पेश नज़र हर साल निकाली जाने वाली अमन रैली को मनसूख करने का ऐलान किया गया है और सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया के इस इक़दाम की मुख्तलिफ गोशों से सताइश की जा रही है। सैयद शाह अब्दुल कादिर कादरी वहीद पाशा ने सूफी के जिम्मेदारान के इस इक़दाम की भरपूर सताइश की है। उन्होंने याद दहानी करवाई है कि माजी में मुहर्रम जुलूस के पेश नज़र हिंदू भाइयों ने गणेश जुलूस की तारीख तब्दील की थी और अपना त्यौहार एक दिन बाद मनाते हुए गंगा जमनी तहजीब भाईचारे का पैगाम दिया था। सुन्नी यूनाइटेड फोरम के रुकन ने कहा है कि मौजूदा हालात में सूफी का ये इक़दाम काबिल सताइश है और हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का हकीकी सबूत है। ऑल इंडिया रहमत आलम कमेटी के ज़ेर एहतमाम चलाई जा रही तहरीक सलात के पोस्टर्स की रस्म इजराई की गई है। मौलाना डॉक्टर सैयद शाह मोइज़ कादरी शर्फी के ज़ेर एहतमाम तहरीक सलात के पोस्टर्स की रस्म इजराई बामुकाम शर्फी चमन में अमल में आई। ऑल इंडिया रहमत आलम कमेटी की जानिब से चंद साल पहले तहरीक सलात शुरू की गई थी, जिसके मुस्बित और शानदार नताइज बरामद हो रहे हैं। रहमत आलम कमेटी हर घर में नमाज का अहतमाम किए जाने और हर घर से नमाजी निकलने के मंशा के साथ इस तहरीक को जारी रखे हुए हैं। मौलाना डॉक्टर सैयद शाह मोइज़ कादरी शर्फी ने मीडिया से बात करते हुए तहरीक सलात के मकासद की तफसीलात बताई हैं। मजलिस बचाओ तहरीक के तर्जुमान अमजदुल्ला खान खालिद ने शहर हैदराबाद में कत्ल, मंशियात और सूदखोरी के बढ़ते वाक़यात के खिलाफ आवाज़ उठाने की हैदराबादी अवाम से पुरजोर अपील की है। मुस्लिम यूनाइटेड फ्रंट के ज़ेर एहतमाम और ऑल इंडिया सूफी उलमा कौंसिल के सदर मौलाना हकीम सूफी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन कादरी की सदारत में हैदराबाद में तेज़ी से फ़रोग़ पाने वाले कत्ल, मंशियात और सूदखोरी के कल्चर के खिलाफ एक रोज़ा बेदारी प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया जा रहा है। मजलिस बचाओ तहरीक के रहनुमा अमजदुल्ला खान खालिद ने एक पैगाम जारी करते हुए हैदराबाद के रिहायशियों से पुरजोर अपील की है कि वो
14 सितंबर को इंदिरा पार्क धरना चौक पर मुनक्किद बेदारी प्रोग्राम में अपने अफराद खानदान के साथ शिरकत करें और उसे कामयाब बनाएं। उन्होंने तवील अरसे से जारी कत्ल, मंशियात और सूद कल्चर के खात्मे के लिए मुत्तहिद होने का पैगाम दिया है। आसिफाबाद पुलिस स्टेशन से वाबस्ता एक हेड कांस्टेबल का दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल हो गया है। तफसीलात के मुताबिक 53 साला कुदमेता जलपत राव ने सीने में दर्द की शिकायत की और गिर पड़े, जिसके बाद उन्हें फौरन अस्पताल मुंतकिल किया गया, लेकिन अस्पताल मुंतकिली के दौरान ही उनकी मौत हो गई। जलपत राव ने सन 1990 में बतौर कांस्टेबल महकमा पुलिस से अपने करियर का आगाज किया था। वो सिरपुर मंडल से ताल्लुक रखते थे, ताहम जीनूर मंडल में रिहाइश इख्तियार किए हुए थे और आसिफाबाद पुलिस स्टेशन से वाबस्ता थे। मंगल की रात सीने में दर्द की शिकायत पर अस्पताल मुंतकिली के दौरान वो चल बसे। एसपी सुरेश कुमार और डीएसपी श्रीनिवास व दीगर अहदेदारों ने गमजदा खानदान को पुरसा दिया है और हर तरह की मदद की यकीन दहानी करवाई है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की ज़ेर सदारत मरकजी काबीना ने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना स्कीम के तहत खवातीन को इजाफी 75 लाख LPG कनेक्शन मुफ्त फराहम करने की मंजूरी दे दी है। मरकजी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अनुराग ठाकुर ने कहा कि अगले 3 सालों में फराहम किए जाने वाले इजाफी LPG कनेक्शन से 1650 करोड़ रुपये का माली बोझ आयद होगा। ज़रा ने बताया कि उज्ज्वला स्कीम के तहत इस्तेफादा कुनिंदगान को चूल्हा भी फराहम किया जाएगा। आपको बता दें कि हाल ही में मरकज ने LPG सिलेंडर की कीमतों में 200 रुपये की कमी की है। रियासत बिहार के वैशाली जिले में सरकारी स्कूल की तालिबात ने स्कूल में सहूलियात के फुकदान के खिलाफ बतौर एहतजाज महकमा तालीम के अफसर की गाड़ी पर पथराव किया। तफसीलात के मुताबिक वैशाली जिले के महनार ब्लॉक में एक जारहाना एहतजाज देखा गया। स्कूल में बैठने के नाकस इंतजामात व दीगर मसाइल से 2-4 स्कूली तालिबात ने हंगामा बर्पा किया। जराये ने बताया कि तालिबात ने कौमी शाहरा 122 पर एहतजाज मुनज़्ज़म किया, ताहम खवातीन पुलिस एहलकारों की जानिब से लड़कियों को ज़दुकोब करने पर वो बरहम हो गई और बिहार एजुकेशन ऑफिसर की गाड़ी को नुकसान पहुंचाया। लड़कियों के कार पर पथराव और तोड़फोड़ का वीडियो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहा है। मरकजी वजीर बराए इत्तलात व नशरियात अनुराग ठाकुर ने कहा है कि मरकजी काबीना ने ई-कोच प्रोजेक्ट के तीसरे मरहले को सेक्टर स्कीम के तौर पर मंजूरी दे दी है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की ज़ेर सदारत काबीना की मीटिंग के बाद मीडिया से बात करते हुए मरकजी वजीर अनुराग ठाकुर ने कहा कि ई-कोर्ट्स मिशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए इंसाफ तक रसाई को बेहतर बनाने की बुनियादी तहरीक है। उन्होंने कहा कि तीसरे मरहले का मकसद अदलिया के लिए एक मुतहदा टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म मुहैया करवाना है और हुकूमत ने तीसरे मरहले के निफाज के लिए 7,210 करोड़ रुपये के फंड्स मख्तस किए हैं। हिंदुस्तानी फौज के एहलकारों ने जम्मू कश्मीर के राजौरी में दहशतगर्दों के साथ फायरिंग के दौरान अपनी जान कुर्बान करने वाले 6 साला कुत्ते केंट को खिराज पेश किया है। तफसीलात के मुताबिक 21 आर्मी डॉग यूनिट से ताल्लुक़ रखने वाला कुत्ता केंट ने दहशतगर्दों से मुकाबले के दौरान
जम्मू कश्मीर के राजौरी जिला नरला गांव में अपने हैंडलर को बचाते हुए अपनी जान कुर्बान की है। फौजी एहलकारों ने कैंट के जसद खाकी के गिर्द जमा होकर उसकी आखिरी रसूमात अंजाम दी। मगरबी बंगाल की वजीर आला ममता बनर्जी ने दुबई हवाई अड्डे पर श्रीलंका के सदर रानिल विक्रमसिंघे से होने वाली मुख्तसर मुलाकात के दौरान उन्हें माह नवंबर में मुनक़िद बिजनेस समिट में शिरकत की दावत दी है। टीएमसी सरबराह व चीफ मिनिस्टर मगरबी बंगाल ममता बनर्जी दुबई और स्पेन का दौरा कर रही हैं। उन्होंने दुबई एयरपोर्ट पर श्रीलंका के सदर रानिल विक्रमसिंघे से मुलाकात की। ज़राए ने बताया कि मुलाकात के दौरान श्रीलंकन सदर ने तृणमूल सदर से सवाल किया है कि क्या वो अपोजिशन के इंडिया इत्तेहाद की क़यादत करेंगे, जिस पर सीएम मगरबी बंगाल ने कहा है कि अगर अवाम उनकी हिमायत करती है तो वो इंडिया इत्तेहाद की क़यादत कर सकती हैं। ममता बनर्जी ने श्रीलंकन सदर के साथ होने वाली मुख्तसर सी मुलाकात और गुफ्तगू से मुताल्लिक़ एक्स यानी ट्विटर पर पोस्ट किया है। चीन ने अफगानिस्तान में अपना सफ़ीर मुकर्रर किया है। तालिबान के अफगानिस्तान पर कब्जे के बाद चीन अफगानिस्तान में अपना सफ़ीर मुकर्रर करने वाला पहला मुल्क बन गया है। तफसीलात के मुताबिक अफगानिस्तान के वज़ीर आज़म मोहम्मद हसन अकुंद ने एक तकरीब के दौरान अफगानिस्तान में चीन के नए सफ़ीर ज़ाओ जिंग की पेश करदा असनाद कबूल की है। दरियासना अफगानिस्तान के राष्ट्रपति भवन में नए सफ़ीर को तमग़े इम्तियाज़ भी पेश किया गया है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गायनेकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजिबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद।